अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम स्टॉक गाला के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान तैयबा मेमन। नज़र डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज़ पर। सियासी इस्तेहकाम के पेश नज़र KC100 इंडेक्स में तेज़ी बरकरार। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी का नाकारा रेफ्रिजरेशन सिस्टम की वजह से मुत्तहदा अरब अमारात में गोश्त की बरामद पर पाबंदी का इल्ज़ाम। UBL मीज़ान बैंक और MCB के बाद बैंक अल हबीब भी एक्सचेंज कंपनी बनाने की दौड़ में शामिल। इसी के साथ बात करेंगे आज के स्टॉक अपडेट्स के हवाले से। बरोज़ जुमा 22 सितंबर को स्टॉक मार्केट के 5वें तिजारती सेशन में हमने तेज़ी के रुझान का मुशाहिदा किया। KC100 इंडेक्स 219 पॉइंट्स के इजाफे के साथ 46,421 रही, जबकि पिछली क्लोजिंग 46,202 पर थी। बात करें अगर हम टॉप 5 वॉल्यूम लीडर्स के हवाले से, तो पहले नंबर पर सेनर्जी, दूसरे नंबर पर वर्ल्ड कॉल, तीसरे नंबर पर यूनिटी, चौथे नंबर पर हबको और 5वें नंबर पर के इलेक्ट्रिक कंपनीज रहीं। बात करें अगर हम टॉप 5 एडवांसर शेयर्स के हवाले से, तो पहले नंबर पर पाकिस्तान PVC, दूसरे नंबर पर इत्तेफाक आयरन, तीसरे नंबर पर फर्स्ट पंजाब मुदारबा और चौथे नंबर पर मीडिया टाइम्स, जबकि 5वें नंबर पर पाकिस्तान लेदर कंपनीज रहीं। बात करें अगर हम टॉप 5 ज़वाल पजीर शेयर्स के हवाले से, तो पहले नंबर पर नज़ीर कॉटन मिल्स, दूसरे नंबर पर सिंध मुदारबा, तीसरे नंबर पर हाला इंटरप्राइज, चौथे नंबर पर सूरज कॉटन मिल्स और 5वें नंबर पर शहताज टेक्सटाइल कंपनीज रहीं। जबकि टॉप 5 पॉजिटिव वेटेड इंडेक्स शेयर्स में पहले नंबर पर हबको ने 63 पॉइंट्स का इजाफा किया, दूसरे नंबर पर पाकिस्तान पेट्रोलियम ने 32 पॉइंट्स का इजाफा किया, तीसरे नंबर पर फौजी फर्टिलाइजर्स ने 16 पॉइंट्स का इजाफा किया, चौथे नंबर पर दाऊद हरक्यूलिस ने 15 पॉइंट्स का इजाफा किया, जबकि 5वें नंबर पर यूनिटी फूड्स ने 13 पॉइंट्स का इजाफा किया। बात करें अगर हम टॉप 5 नेगेटिव वेटेड इंडेक्स शेयर्स के हवाले से, तो पहले नंबर पर एंग्रो कॉरपोरेशन ने 13 पॉइंट्स की गिरावट की, दूसरे नंबर पर सिस्टम्स लिमिटेड ने 12 पॉइंट्स की गिरावट की, तीसरे नंबर पर मिलत ट्रैक्टर ने 12 पॉइंट्स की गिरावट की, चौथे नंबर पर नेस्ले ने 11 पॉइंट्स की गिरावट की, जबकि 5वें नंबर पर TRG ने 8 पॉइंट्स की गिरावट की। KC100 इंडेक्स का प्राइस टू अर्निंग्स मल्टीपल रेशियो 4.43 का रहा। KC100 इंडेक्स का डे ट्रेडिंग रेंज नीचे 46,181 और ऊपर 46,500 रहा, जबकि 52 हफ्तों की ट्रेडिंग रेंज नीचे 38,135 और ऊपर 49,404 रही। तकनीकी सतह पर KC100 इंडेक्स की पहली सपोर्ट 46,232 पर है, जबकि दूसरी सपोर्ट 46,074 पर है, जबकि पहली रेजिस्टेंस 46,501 पर है और दूसरी रेजिस्टेंस 46,864 पर है। रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स 53.70 पर है, जो कि ऊपरी सतह पर है, जबकि मैकडी में ऊपरी सतह का रुझान देखा गया। इसी के साथ बात करेंगे आज की पहली स्टोरी के हवाले से। मुल्क में बरोज़ जुम्मा 22 सितंबर को मुआशी इस्तेहकाम के पेश नज़र KC100 इंडेक्स में तेज़ी बरकरार देखी गई। इससे पहले 7 सेशन से मार्केट में मिले जुले रुझान का मुशाहिदा किया गया। बरोज़ जुमेरात 21 सितंबर को इलेक्शन कमीशन की जानिब से हल्का बंदी और जनवरी 2024 के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन मुनक्किद करवाने की तस्दीक में स्टॉक मार्केट में मस्बत सोच को फ़रोग़ दिया। माशी इस्तेहकाम में डॉलर की कदर में मुस्तकिल 13 दिनों से कमी और शरह सूद का मुस्तहकम होना भी है। इसी के साथ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। बात करेंगे आज की दूसरी स्टोरी के हवाले से। मुत्तहदा अरब अमारात की जानिब से हालिया गोश्त की पाबंदी के पेश नज़र ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ने पाकिस्तानी कौंसलेट दुबई को मुत्तला किया कि इनकी जानिब से की गई तहकीकात में कंटेनर्स में मौजूद नाकस और नाकारा रेफ्रिजरेशन सिस्टम की वजह से बरामद शुदा गोश्त की क्वालिटी मुतासिर हुई, जिसके बाद अथॉरिटी की जानिब से बरामद पर पाबंदी का इल्ज़ाम शिपिंग लाइन्स कंपनीज पर लगाया जा रहा है।
جی ناظرین، تو اب بات کریں گے بورڈ میٹنگز کی تفصیلات کے حوالے سے۔ کل بروز ہفتہ 23 ستمبر کو ہونے والی بورڈ میٹنگز کی تفصیلات اس مطابق ہیں۔ پاکستان پی وی سی لمیٹڈ کی اینول میٹنگ صبح 9:30 پر ہے۔ بکسلی پینٹس لمیٹڈ کی اینول میٹنگ صبح 11 بجے ہے۔ پنجاب آئل ملز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ صبح 11 بجے ہے۔ جاویدان کارپوریشن لمیٹڈ کی اینول میٹنگ صبح 11:30 پر ہے۔ نیمر ریزنز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ دوپہر 12 بجے ہے۔ آرٹسٹک ڈینم ملز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ شام 4 بجے ہے۔ اور اب بات کریں گے بروز پیر 25 ستمبر کو ہونے والی بورڈ میٹنگز کی تفصیلات کے حوالے سے۔ جے کے اسپننگ ملز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ صبح 11 بجے ہے۔ آغا اسٹیل انڈسٹریز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ صبح 11:30 پر ہے۔ ملت ٹریکٹرز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ صبح 11:30 پر ہے۔ ایلکوٹ اسپننگ ملز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ دوپہر 12 بجے ہے۔ ہم نیٹ ورک لمیٹڈ کی اینول میٹنگ دوپہر 12 بجے ہے۔ پراسپیرٹی ویونگ ملز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ 12:30 پر ہے۔ نگینہ کاٹن ملز کی اینول میٹنگ دوپہر 1 بجے ہے۔ الخیر گدون لمیٹڈ کی اینول میٹنگ دوپہر 2 بجے ہے۔ علی اصغر ٹیکسٹائلز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ دوپہر 2 بجے ہے۔ نمر انڈسٹریل لمیٹڈ کی اینول میٹنگ دوپہر 2:30 پر ہے۔ گل احمد ٹیکسٹائلز لمیٹڈ کی اینول میٹنگ دوپہر 3 بجے ہے۔ عائشہ اسٹیل ملز کی اینول میٹنگ دوپہر 3:30 پر ہے۔ غریب والد سیمنٹ لمیٹڈ کی اینول میٹنگ شام 5 بجے ہے۔ جی ناظرین، تو اب بات کریں گے کمپنیز کے نتائج کی صورتحال کے حوالے سے۔ نیٹ سال ٹیکنالوجیز لمیٹڈ کی فائنل ایئر ارننگ 14 روپے 59 پیسے رہی۔ سندھ مداربہ کی فائنل ایئر ارننگ 2 روپے 90 پیسے رہی۔ فلاور پاکستان لمیٹڈ کا فائنل ایئر لاس 2 روپے 29 پیسے رہا۔ پاکستان پیپر پروڈکٹ کی فائنل ایئر ارننگ 11 روپے 13 پیسے رہی، جبکہ 4 روپے کا ڈیویڈنڈ دیا گیا، جس کی بک کلوزر 24 سے 26 اکتوبر تک ہے۔ تو جن حضرات کے پاس 23 اکتوبر تک یہ شیئرز ہوں گے انہیں یہ ڈیویڈنڈ موصول ہوگا۔ پاپولر اسلامک مداربہ کی فائنل ایئر ارننگ 0.57 پیسے ریکارڈ کی گئی، جبکہ 45 پیسے کا ڈیویڈنڈ دیا گیا، جس کی بک کلوزر 16 سے 23 اکتوبر تک ہے۔ تو جن حضرات کے پاس 15 اکتوبر تک یہ شیئرز ہوں گے انہیں یہ ڈیویڈنڈ موصول ہوگا۔ مغل آئرن اسٹیل کی فائنل ایئر ارننگ 10 روپے 37 پیسے رہی، جبکہ 3 روپے 20 پیسے کا ڈیویڈنڈ دیا گیا، جس کی بک کلوزر 19 سے 28 اکتوبر تک ہے۔ تو جن حضرات کے پاس 18 اکتوبر تک یہ شیئرز ہوں گے انہیں یہ ڈیویڈنڈ موصول ہوگا۔ صدیق سنز ٹن پلیٹ لمیٹڈ کی فائنل ایئر ارننگ 1 پیسے کی رہی۔ برجر پینٹس لمیٹڈ کی فائنل ایئر ارننگ 9 روپے 78 پیسے کی رہی۔ جی ناظرین، تو اب بات کریں گے آج کی تیسری سٹوری کے حوالے سے۔ ایم سی بی میزان بینک اور یو بی ایل کے بعد بینک الحبیب بھی ایکسچینج کمپنی بنانے کی دوڑ میں شامل۔ بروز جمعہ 22 ستمبر کو اسٹاک مارکیٹ کو دیے گئے اعلامیے کے مطابق بینک الحبیب بھی 1 ارب روپے کی ابتدائی رقم سے ایکسچینج کمپنی کھولنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ بینک کے حالیہ فائنینشیل ریزلٹ میں سال بہ سال کے تناسب سے 69% کا اضافہ دیکھا گیا، جس کے بعد کمپنی کی ارننگ 16 روپے 39 پیسے رہی۔ بینکوں کی جانب سے ایکسچینج کمپنی کے اقدام سے ڈالر کی قیمت میں مستحکم دیکھی جا سکتی ہے۔ جی ناظرین، تو اب ڈالر کی شرح، خام تیل، سونے اور کوئلے کی قیمتوں جیسی اشیاء کا جائزہ لیں گے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں ہم ڈالر کی۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 2 پیسے کی کمی کے ساتھ 291 روپے 76 پیسے پر بند ہوا، جس کی پچھلی کلوزنگ 292 روپے 78 پیسے پر تھی۔ خام تیل کی بات کریں تو WTI کروڈ آئل 65 سینٹ کی کمی کے ساتھ $90 پر بند ہوا۔ سونے کی قیمت اس مطابق ہے: 10 گرام سونا 1715 روپے کی کمی کے ساتھ 1,84,759 روپے پر بند ہوا، جس کی پچھلی کلوزنگ 1,86,474 روپے پر تھی، جبکہ 1 تولہ سونا 2,000 روپے کی کمی کے ساتھ 2,15,500 پر بند ہوا، جس کی پچھلی کلوزنگ 2,17,500 تھی۔ ریچرڈ بے کوئلے کی قیمت $120.50 پر بند ہوئی۔ جی ناظرین، پروگرام اسٹاک گالا سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنی میزبان طیبہ میمن کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔